अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन इकराम, आप तमाम साहिबान का हमारे यूट्यूब चैनल पर इस्तक़बाल है। अगर आप वाक़ई अरबी ज़ुबान सीखना चाहते हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुत ही मुफीद है, क्योंकि हमारे इस चैनल पर अरबी ज़ुबान सिखाने के लिए बहुत सारे सब्जेक्ट चल रहे हैं। आप प्ले लिस्ट में जाकर हर सब्जेक्ट से इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। आज का सबक शुरू करते हैं, लेकिन सबक शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि बराए मेहरबानी वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर कर दें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर सबक वक्त पर मिल सके। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। सबसे पहला जुमला है मैं खाना पसंद करता हूँ। मैं खाना पसंद करता हूँ या मैं खाना पसंद करती हूँ। इसको अरबी में कहेंगे अना उहिब्बुत ताम। अना उहिब्बुत ताम। अना उहिब्बु अत्ताम। अना मैं उहिब्बु पसंद करता हूँ या पसंद करती हूँ। अत्ताम खाना। अना उहिब्बुत ताम मुझे खाना पसंद है या मैं खाना पसंद करता हूँ। इंग्लिश में कहेंगे आई लाइक फूड। आई लाइक फूड। इसके बाद जुमला है ये खाना मज़ेदार है। यह खाना मज़ेदार है या यह खाना लजीज है। अरबी में कहेंगे हाज़ा तामु लजीज। हाज़ा तामु लजीज। हाज़ा ताम लजीज। हाज़ा ये, दिस अत्ताम यानी खाना फूड, लजीज मज़ेदार डिलीशियस। हाज़ा तामु लजीज ये खाना मज़ेदार है। इंग्लिश में कहेंगे दिस फूड इज़ डिलीशियस। इसके बाद जुमला है मैं भूखा हूँ। मैं भूखा हूँ। अरबी में कहेंगे अना जाए। अना जाए। अना जाए। और अगर फीमेल है वो कहना चाह रही मैं भूखी हूँ तो कहेंगी अना जाइआ। अना जाइआ। अना मैं जाए यानी भूखा। इंग्लिश में कहेंगे आई एम हंग्री। आई एम हंग्री। इसके बाद है मैं पियासा हूँ। मैं पियासा हूँ। अरबी में कहेंगे अना आतशान। अना आतशान। अना मैं आतशान पियासा हूँ। इंग्लिश में कहेंगे आई एम थर्स्टी। आई एम थर्स्टी। अब यहाँ पे अना आतशान जो है, अगर फीमेल कहना चाह रही हूँ कि मैं पियासी हूँ तो आतशान के बजाय कहेंगी अना आतशाना। अना आतशाना मैं पियासी हूँ। इसके बाद जुमला है मुझे रोटी चाहिए। मुझे रोटी चाहिए या मैं रोटी चाहता हूँ। अरबी में कहेंगे उरीदु खुब्ज़ा। उरीदु खुब्ज़ा। उरीदु खुब्ज़ा। उरीदु मुझे चाहिए या मैं चाहता हूँ। खुब्ज़ा, खुब्ज़ कहते हैं रोटी को। उरीदु खुब्ज़ा मुझे रोटी चाहिए। इंग्लिश में कहेंगे आई वांट ब्रेड। आई वांट ब्रेड। इसके बाद जुमला है मैंने मछली खाई है। मैंने मछली खाई है। अरबी में कहेंगे अकल तु समक। अकल तु समक। अकल तु मैंने खाई है, असमक मछली। समक कहते हैं मछली को यानी फिश। अकल तु समक मैंने मछली खाई है। ये मेल और फीमेल दोनों जुमला इस्तेमाल करेंगे, ये दोनों के लिए। अकल तु समक मैंने मछली खाई है। और अगर आप कहना चाह रहे हैं मैंने गोश्त खाया है तो कहेंगे अकल तुल लहम। अकल तुल लहम। इंग्लिश में कहेंगे आई एट फिश। आई एट फिश। इसके बाद है तुम क्या खा रहे हो। तुम क्या खा रहे हो। अरबी में कहेंगे मादा ताकुलु। मादा ताकुलु। मादा क्या, ताकुलु तुम खा रहे हो। मादा ताकुलु तुम क्या खा रहे हो। और अगर हम फीमेल से पूछ रहे हैं तो ताकुलु के बजाय कहेंगे मादा ताकुलीन। मादा ताकुलीन तुम क्या खा रही हो। इंग्लिश में कहेंगे व्हाट आर यू ईटिंग। व्हाट आर यू ईटिंग। इसके बाद है खाना कैसा था। खाना कैसा था। अरबी में कहेंगे कैफ़ा कानत ताम। कैफ़ा कानत ताम। कैफ़ा कैसा, काना था, अत्ताम खाना। कैफ़ा कानत ताम खाना कैसा था। इंग्लिश में कहेंगे हाउ वाज द फूड। हाउ वाज द फूड। इसके बाद है मुझे गर्म खाना चाहिए। मुझे गर्म खाना चाहिए। इसको अरबी में कहेंगे उरीदु तुआमन हार्रा। उरीदु तुआमन हार्रा। उरीदु मुझे चाहिए, तुआमन खाना, हार्रा गर्म, हॉट। उरीदु तुआमन हार्रा मुझे गर्म खाना चाहिए। ये मेल और फीमेल दोनों के लिए जुमला है। आई वांट हॉट फूड। इसके बाद जुमला है क्या खाना तैयार है। क्या खाना तैयार है। इसको अरबी में कहेंगे हली तोआम जाहिज़। हली तोआम जाहिज़।
हल इत्तआम जाहिज़, हल क्या, अत्तआम खाना, जाहिज़ तैयार है, हल इत्तआम जाहिज़ क्या खाना तैयार है। इंग्लिश में कहेंगे इज़ द फूड रेडी, इज़ द फूड रेडी। इसके बाद जुमला है मैं गोश्त पसंद करता हूँ, मैं गोश्त पसंद करता हूँ। अरबी में कहेंगे अना उफ़ज़्ज़िलुल लहम, अना उफ़ज़्ज़िलुल लहम, अना उफ़ज़्ज़िलुल लहम, अना मैं उफ़ज़्ज़िलु पसंद करता हूँ, अल-लहम गोश्त, अना उफ़ज़्ज़िलुल लहम मैं गोश्त पसंद करता हूँ। आई प्रेफर मीट, इंग्लिश में कहेंगे आई प्रेफर मीट। इसके बाद है नमक ज़्यादा ना डालो, नमक ज़्यादा ना डालो। इसको अरबी में कहेंगे ला तुक्सिरिल मिल्ह, ला तुक्सिरिल मिल्ह, ला तुक्सिरिल मिल्ह, नमक ज़्यादा ना डालो। ला तुक्सिर यानी ना ज़्यादा करो, अल मिल्ह नमक, ला तुक्सिरिल मिल्ह नमक ज़्यादा ना डालो। इंग्लिश में कहेंगे डोंट ऐड टू मच साल्ट। इसके बाद जुमला है खाना दस्तरखान पर है, खाना दस्तरखान पर है, या हम कहते हैं कि दस्तरखान रेडी है, दस्तरखान तैयार है। अरबी में कहेंगे अत्तआमु अलल माइदा, अत्तआमु अलल माइदा, अत्तआमु अलल माइदा, अत्तआम खाना, अला पर, अल माइदा दस्तरखान, अत्तआमु अलल माइदा खाना दस्तरखान पर है या दस्तरखान तैयार है। इंग्लिश में कहेंगे द फूड इज़ ऑन द टेबल, द फूड इज़ ऑन द टेबल। इसके बाद जुमला है क्या तुम पानी चाहते हो, क्या तुम पानी चाहते हो। इसको अरबी में कहेंगे हल तुरीदु माअन, हल तुरीदु माअन, हल तुरीद क्या तुम चाहते हो, माअन पानी, हल तुरीदु माअन क्या तुम पानी चाहते हो। इंग्लिश में कहेंगे डू यू वांट वाटर, डू यू वांट वाटर। इसके बाद जुमला है चाय बहुत गर्म है, चाय बहुत गर्म है। इसको अरबी में कहेंगे अश्शायु हारुन जिद्दा, अश्शाय हारुन जिद्दा, अश्शाय चाय, हारुन गर्म, जिद्दा बहुत, अश्शायु हारुन जिद्दा चाय बहुत गर्म है। इंग्लिश में कहेंगे द टी इज़ वेरी हॉट, द टी इज़ वेरी हॉट। इसके बाद जुमला है मुझे मीठा पसंद नहीं है, मुझे मीठा पसंद नहीं है। अरबी में कहेंगे अना ला उहिब्बुल हलवा, अना ला उहिब्बुल हलवा, अना मुझे, ला उहिब्बु नहीं पसंद है, अल हलवा मीठा या मिठाई, अना ला उहिब्बुल हलवा मुझे मीठा पसंद नहीं है। आई डोंट लाइक स्वीट्स, इंग्लिश में कहेंगे आई डोंट लाइक स्वीट्स। इसके बाद जुमला है मेरा पेट भर गया है, मेरा पेट भर गया। अरबी में कहेंगे अना शबान, अना शबान, और अगर फीमेल बोल रही है तो कहेगी अना शबाना, अना शबाना यानी मैं फुल हूँ या मेरा पेट भर गया है। इंग्लिश में कहेंगे आई एम फुल, आई एम फुल। इसके बाद जुमला है मुझे खाने के बाद फल चाहिए, मुझे खाने के बाद फल चाहिए। अरबी में कहेंगे उरीदु फाकिहतन बाद अत्तआम, उरीदु फाकिहतन बाद अत्तआम, उरीदु मुझे चाहिए फाकिहा फल, बाद अत्तआम खाने के बाद। इंग्लिश में कहेंगे आई वांट फ्रूट आफ्टर द मील, आई वांट फ्रूट आफ्टर द मील। इसके बाद जुमला है अल्लाह ने जो हमें रिस्क दिया है उसमें बरकत हो, लास्ट जुमला है अल्लाह ने जो हमें रिस्क दिया है उसमें बरकत हो। अरबी में कहेंगे बारकल्लाहु फीमा रज़क़ना, बारकल्लाहु फीमा रज़क़ना, बारकल्लाहु अल्लाह ने, अल्लाह बरकत दे, फीमा उसमें, रज़क़ना जो रिस्क हमें दिया है, बारकल्लाहु फीमा रज़क़ना। यह जुमला बतौर दुआ के इस्तेमाल होता है। मुझे पानी का एक गिलास चाहिए या मुझे एक गिलास पानी चाहिए। इसको अरबी में कहेंगे उरीदु का असम मिनल मा, उरीदु का असम मिनल मा, उरीदु मुझे चाहिए, कास कहते हैं गिलास को, मिनल मा पानी का, उरीदु का असम मिनल मा मुझे पानी का एक गिलास चाहिए। इंग्लिश में कहेंगे आई वांट अ गिलास ऑफ वाटर। इसके बाद जुमला है खाना बहुत गर्म है, ख्याल रखो या ख्याल रखना या ध्यान रखना। अरबी में कहेंगे अत्तआमु हारुन जिद्दा फंतबिह, अत्तआमु हारुन जिद्दा फंतबिह, अत्तआम खाना, हारुन गर्म, जिद्दा बहुत, फंतबिह ख्याल रखो। अत्तआमु हारुन जिद्दा फंतबिह खाना बहुत गर्म है, ख्याल रखो। इंग्लिश में कहेंगे द फूड इज़ वेरी हॉट बी केयरफुल, द फूड इज़ वेरी हॉट बी केयरफुल। इसके बाद जुमला है क्या तुम्हें कॉफ़ी पसंद है, क्या तुम्हें कॉफ़ी पसंद है। अरबी में कहेंगे हल तुहिब्बुल कहवा, हल तुहिब्बुल कहवा,
हल तुहिब्बुल कहवा, हल क्या, तुहिब्बु तुम्हें पसंद है, या यहाँ पे आप कह सकते हैं तवद्दु, तुहिब्बु भी कह सकते हैं, तवद्दु भी कह सकते हैं। अल कहवा कॉफ़ी, हल तुहिब्बुल कहवा, क्या तुम्हें कॉफ़ी पसंद है। और अगर फीमेल से पूछ रहे हैं तो कहेंगे हल तुहिब्बीन अल कहवा, हल तुहिब्बीन अल कहवा। इंग्लिश में कहेंगे डू यू लाइक कॉफ़ी, डू यू लाइक कॉफ़ी। इसके बाद जुमला है मुझे बग़ैर चीनी की कॉफ़ी पसंद है, मुझे बग़ैर चीनी वाली कॉफ़ी पसंद है। अरबी में कहेंगे उहिब्बुल कहवा बिदूनी सुक्कर, उहिब्बुल कहवता बिदूनी सुक्कर, उहिब्बु मुझे पसंद है, या अवद्दु मुझे पसंद है, अल कहवा कॉफ़ी, बिदूनी बग़ैर, सुक्कर शक्कर के, उहिब्बुल कहवता बिदूनी सुक्कर, मुझे बग़ैर चीनी की कॉफ़ी पसंद है। इंग्लिश में कहेंगे आई लाइक कॉफ़ी विदाउट शुगर, आई लाइक कॉफ़ी विदाउट शुगर। इसके बाद जुमला है मैं हर सुबह कॉफ़ी पीता हूँ, मैं हर सुबह कॉफ़ी पीता हूँ। इंग्लिश में कहेंगे, अरबी में कहेंगे अना अशरबुल कहवता कुल्ला सबाह, अना अशरबुल कहवता कुल्ला सबाह, अना अशरबु मैं पीता हूँ या पीती हूँ, अल कहवा कॉफ़ी, कुल्ला सबाह हर सुबह। इंग्लिश में कहेंगे आई ड्रिंक कॉफ़ी एवरी मॉर्निंग, आई ड्रिंक कॉफ़ी एवरी मॉर्निंग। इसके बाद है मुझे दूध वाली चाय चाहिए, मुझे दूध वाली चाय चाहिए। अरबी में कहेंगे उरीदु शयम बिल लबन, उरीदु शयम बिल लबन, उरीदु मुझे चाहिए, शयन चाय, बिल लबन दूध वाली। यहाँ बिल लबन लिख दिया गया है, बिल हलीब कहेंगे। अब लबन दूध को नहीं कहते हैं, अरब इलाके में लबन लस्सी वगैरह को कहते हैं या दही को भी कहते हैं, तो यहाँ पे बिल हलीब कहेंगे। उरीदु शयम बिल हलीब, मुझे दूध वाली चाय चाहिए। इंग्लिश में कहेंगे आई वांट टी विद मिल्क, आई वांट टी विद मिल्क। इसके बाद है मुझे चाय में चीनी नहीं चाहिए, मुझे चाय में चीनी नहीं चाहिए। अरबी में कहेंगे ला उरीदु सुक्करन फिश चाय, ला उरीदु मुझे नहीं चाहिए, सुक्करन चीनी या शक्कर, फी में अशाय चाय में, ला उरीदु सुक्करन फिश चाय मुझे चाय में चीनी नहीं चाहिए। इंग्लिश में कहेंगे आई डोंट वांट शुगर इन द टी, आई डोंट वांट शुगर इन द टी। इसके बाद है चाय ज़्यादा तेज़ ना बनाओ। अरबी में कहेंगे ला तजअल शाय कवियन, ला तजअल शाय कवियन, ला तजअल ना बनाओ, अशाय चाय को, कवियन ज़्यादा तेज़, ला तजअल शाय कवियन चाय ज़्यादा तेज़ ना बनाओ। इंग्लिश में कहेंगे डोंट मेक द टी टू स्ट्रॉन्ग, डोंट मेक द टी टू स्ट्रॉन्ग। इसके बाद है मैं चाय नहीं पीता या मैं चाय नहीं पीती। अरबी में कहेंगे अना ला अशरबु शाय, अना ला अशरबु शाय, अना मैं ला अशरबु नहीं पीता हूँ, अशाय चाय, अना ला अशरबु शाय मैं चाय नहीं पीता। इंग्लिश में कहेंगे आई डोंट ड्रिंक टी, आई डोंट ड्रिंक टी। इसके बाद है दूध ज़्यादा ना डालो, दूध ज़्यादा ना डालो। अरबी में कहेंगे ला तुक्सिरिल लबन, यहाँ पे भी लबन नहीं कहेंगे बल्कि हलीब कहेंगे, ला तुक्सिरिल हलीब, ला तुक्सिर ना ज़्यादा डालो, अल हलीब दूध, ला तुक्सिरिल हलीब दूध ज़्यादा ना डालो। इंग्लिश में कहेंगे डोंट ऐड टू मच मिल्क, डोंट ऐड टू मच मिल्क। इसके बाद है थोड़ी सी चीनी डाल दो, थोड़ी सी चीनी डाल दो। अरबी में कहेंगे अज़िफ कलीलम मिनस सुक्कर, अज़िफ कलीलम मिनस सुक्कर, अज़िफ यानी डाल दो, कलीलम थोड़ी सी, मिनस सुक्कर शक्कर, सुक्कर कहते हैं शक्कर को। इंग्लिश में कहेंगे ऐड अ लिटल शुगर, ऐड अ लिटल शुगर। इसके बाद है मुझे ठंडी ड्रिंक चाहिए, मुझे ठंडी ड्रिंक चाहिए। अरबी में कहेंगे उरीदु शराबन बारिदन, उरीदु शराबन बारिदन, उरीदु मुझे चाहिए, शराबन ड्रिंक, बारिदन ठंडी, उरीदु शराबन बारिदन मुझे ठंडी ड्रिंक चाहिए। इंग्लिश में कहेंगे आई वांट अ कोल्ड ड्रिंक, आई वांट अ कोल्ड ड्रिंक। इसके बाद है ठंडा पानी दे बराहे करम, या बराहे करम ठंडा पानी दे। अरबी में कहेंगे मा उन बारिद लौ समह, मा उन बारिद लौ समहता, मा उन बारिद, मा पानी, बारिद ठंडा, मा उन बारिद
ٹھنڈا پانی مطلب مجھے ٹھنڈا پانی دے دیجیے. لو سمحت براہ کرم. انگلش میں کہیں گے کولڈ واٹر پلیز. کولڈ واٹر پلیز. اس کے بعد ہے دودھ کا گلاس دیں براہ کرم یا براہ کرم دودھ کا گلاس دیں. عربی میں کہیں گے کوب من الحلیب من فضلک. کوب من الحلیب من فضلک. کوب یعنی گلاس، من الحلیب دودھ کا، کوب من الحلیب من فضلک براہ کرم یا پلیز براہ مہربانی. انگلش میں کہیں گے a glass of milk please. a glass of milk please. اس کے بعد ہے کیا آپ کے پاس سافٹ ڈرنکس ہیں؟ کیا آپ کے پاس سافٹ ڈرنکس ہیں؟ اس کو عربی میں کہیں گے هل عندکم مشروبات غازیہ. هل عندکم مشروبات غازیہ. هل عندکم کیا تمہارے پاس، یا یہاں پہ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں هل عندک کیا تمہارے پاس مشروبات ڈرنکس غازیہ سافٹ. هل عندکم مشروبات غازیہ کیا آپ کے پاس سافٹ ڈرنکس ہیں. اس کو انگلش میں کہیں گے ڈو یو ہیو سافٹ ڈرنکس. ڈو یو ہیو سافٹ ڈرنکس. اس کے بعد ہے مجھے سیب کا جوس چاہیے. مجھے سیب کا جوس چاہیے. عربی میں کہیں گے اريد عصير تفاح. اريد عصير تفاح. اريد مجھے چاہیے عصیر جوس تفاح سیب کا. اريد عصير تفاح مجھے سیب کا جوس چاہیے. انگلش میں کہیں گے I want apple juice. I want apple juice. اس کے بعد ہے مجھے ایک نارنجی کا جوس دیں یا مجھے ایک اورنج جوس دیں. عربی میں کہیں گے آتنی عصیرا برتقالیا. یہاں پہ با کے اوپر پیش ہوگا، تا پہ زبر ہوگا. آتنی عصیرا برتقالیا. آتنی مجھے دیں عصیرا جوس برتقالیا یعنی نارنجی کا. انگلش میں کہیں گے گیو می این اورنج جوس. گیو می این اورنج جوس. اس کے بعد ہے اس جوس کی قیمت کتنی ہے. اس جوس کی قیمت کتنی ہے. عربی میں کہیں گے کم ثمن هذا العصیر. کم ثمن هذا العصیر. کم ثمن کتنی، کم کتنی، ثمن قیمت، هذا اس، العصیر جوس. کم ثمن هذا العصیر اس جوس کی قیمت کتنی ہے. انگلش میں کہیں گے how much is this juice. how much is this juice. اس کے بعد ہے یہ ڈرنک بہت مزیدار ہے. یہ ڈرنک بہت مزیدار ہے. عربی میں کہیں گے هذا الشراب لذیذ جدا. هذا الشراب لذیذ جدا. هذا الشراب یہ ڈرنک، هذا یہ الشراب ڈرنک، لذیذ یعنی مزیدار، جدا بہت. انگلش میں کہیں گے this drink is very delicious. this drink is very delicious. اس کے بعد ہے میں نے لیمو پانی پیا ہے. میں نے لیمو پانی پیا ہے. عربی میں کہیں گے شربت ماء باللیمون. شربت ماء باللیمون. شربت میں نے پیا ہے، ماء پانی، باللیمون لیمو والا. شربت ماء باللیمون میں نے لیمو پانی پی لیا یا پیا ہے. عربی میں انگلش میں کہیں گے I drank lemon water. I drank lemon water. کیا آپ کے پاس کھانے کا مینو ہے. اس کو عربی میں کہیں گے هل عندکم قائمۃ الطعام. هل عندکم قائمۃ الطعام. هل عندکم کیا آپ کے پاس. یہاں آپ عندک بھی کہہ سکتے ہیں. هل عندک قائمۃ الطعام. قائمہ کہتے ہیں مینو کو، الطعام کھانا، قائمۃ الطعام یعنی کھانے کا مینو. انگلش میں کہیں گے ڈو یو ہیو دا فوڈ مینو. اس کے بعد ہے کیا کھانا گرم ہے یا ٹھنڈا ہے. کیا کھانا گرم ہے یا ٹھنڈا. اس کو عربی میں کہیں گے هل الطعام حار ام بارد. هل الطعام حار ام بارد. حل مانے کیا، الطعام کھانا، حار گرم ہے، ام یا بارد یعنی ٹھنڈا. هل الطعام حار ام بارد کیا کھانا گرم ہے یا ٹھنڈا. انگلش میں کہیں گے is the food hot or cold. اس کے بعد ہے کھانا کب تیار ہوگا یا کھانا کب بنے گا، کب بن جائے گا. عربی میں کہیں گے متى يكون الطعام جاہزا. متى يكون الطعام جاہزا. متى کب، یکون ہوگا، الطعام کھانا، جاہزہ تیار. متى يكون الطعام جاہزا کھانا کب تیار ہوگا. انگلش میں کہیں گے when will the food be ready. اس کے بعد جملہ ہے کھانا بہت زبردست اور مزیدار ہے. عربی میں کہیں گے الطعام رائع وشہی جدا. الطعام رائع وشہی جدا. الطعام کھانا، رائع زبردست، و مانے اور، شہی مطلب مزیدار، جدا مانے بہت. الطعام رائع وشہی جدا
کھانا بہت زبردست اور مزیدار ہے۔ انگلش میں کہیں گے دا فوڈ از ونڈرفل اینڈ ویری ڈیلیشیس۔ اس کے بعد ہے تھوڑا سا نمک ڈال دو، عربی میں کہیں گے اضف قلیلا من الملح، اضف قلیلا من الملح، اضف مطلب ڈال دو، قلیلا تھوڑا سا، الملح ملح کہتے ہیں نمک کو، اضف قلیلا من الملح تھوڑا سا نمک ڈال دو۔ انگلش میں کہیں گے ایڈ a little salt۔ اس کے بعد ہے میں مرچ والا کھانا نہیں کھاتا، عربی میں کہیں گے انا لا آکل الطعام الحار، انا لا آکل الطعام الحار، انا میں، لا آکل نہیں کھاتا ہوں، الطعام کھانا، الحار مرچ والا، انا لا آکل الطعام الحار میں مرچ والا کھانا نہیں کھاتا۔ انگلش میں کہیں گے I don't eat spicy food۔ اس کے بعد ہے مجھے کھانے میں نمک نہیں چاہیے، عربی میں کہیں گے لا اريد ملحا في الطعام، لا اريد ملحا في الطعام، لا اريد مجھے نہیں چاہیے، ملحا نمک، في الطعام کھانے میں، لا اريد ملحا في الطعام۔ انگلش میں کہیں گے I don't want salt in the food۔ اس کے بعد ہے زیادہ تیل مت ڈالو، زیادہ تیل مت ڈالو، عربی میں کہیں گے لا تضع كثيرا من الزيت، لا تضع كثيرا من الزيت، لا تضع نہ ڈالو، کثیرا زیادہ، من الزیت زیت کہتے ہیں تیل کو، لا تضع کثیرا من الزیت زیادہ تیل مت ڈالو۔ انگلش میں کہیں گے ڈونٹ پٹ ٹو مچ آئل۔ اس کے بعد ہے مجھے مکھن کے ساتھ روٹی دیں، اس کو عربی میں کہیں گے اعطنی خبزا مع الزبدہ، اعطنی خبزا مع الزبدہ، اعطنی مجھے دیں، خبز روٹی، مع ساتھ، الزبدہ مکھن، اعطنی خبزا مع الزبدہ مجھے مکھن کے ساتھ روٹی دیں۔ انگلش میں کہیں گے گیو می بریڈ ود بٹر۔ اس کے بعد ہے مجھے چکن سوپ چاہیے، عربی میں کہیں گے اريد شوربۃ الدجاج، اريد شوربۃ الدجاج، شوربہ کہتے ہیں سوپ کو، الدجاج یعنی چکن، اريد مجھے چاہیے، شوربہ سوپ، الدجاج چکن کا، اريد شوربۃ الدجاج مجھے چکن سوپ چاہیے۔ انگلش میں کہیں گے I want chicken soup، I want chicken soup۔ اس کے بعد ہے مجھے ایک گلاس دودھ چاہیے، عربی میں کہیں گے اريد كوبا من الحليب، اريد كوبا من الحليب، اريد مجھے چاہیے، کوب کہتے ہیں گلاس کو، من الحلیب حلیب کہتے ہیں دودھ کو، یا کاس بھی گلاس کو کہتے ہیں، اريد كوبا من الحليب مجھے ایک گلاس دودھ چاہیے۔ انگلش میں کہیں گے I want a glass of milk۔ اس کے بعد ہے مجھے کھانے کے بعد پھلوں کی پلیٹ چاہیے، اس کو عربی میں کہیں گے اريد طبق الفاکہۃ بعد الطعام، اريد طبق الفاکہۃ بعد الطعام، اريد مجھے چاہیے، طبق پلیٹ، الفاکہہ پھل، بعد الطعام کھانے کے بعد، اريد طبق الفاکہہ بعد الطعام مجھے کھانے کے بعد پھلوں کی پلیٹ چاہیے۔ انگلش میں کہیں گے I want a plate of fruits after the meal۔ اس کے بعد ہے کیا تم ٹھنڈی ڈرنک چاہتے ہو یا کیا تم کولڈ ڈرنک چاہتے ہو، عربی میں کہیں گے هل تريد مشروبا باردا، هل تريد مشروبا باردا، هل تريد کیا تم چاہتے ہو، مشروبہ مشروب کہتے ہیں ڈرنک کو، بارد ٹھنڈی یعنی کولڈ ڈرنک، انگلش میں کہیں گے ڈو یو وانٹ اے کولڈ ڈرنک۔ اس کے بعد ہے آپ کے پاس سب سے بہترین ڈش کون سی ہے، آپ کے پاس سب سے بہترین ڈش کون سی ہے، یہ آپ کسی ریسٹورنٹ وغیرہ میں ہوتے تو معلوم کرتے ہیں وہاں پہ۔ اس کو عربی میں کہیں گے ما ہوا افضل طبق عندکم، ما ہوا افضل طبق عندکم، ما ہوا کون سی ہے، افضل سب سے بہترین، طبق یعنی ڈش، طبق پلیٹ کو بھی کہتے ہیں اور ڈش کو بھی کہتے ہیں، عندکم تمہارے پاس۔ اس کو انگلش میں کہیں گے واٹ از یور بیسٹ ڈش۔ اس کے بعد ہے کیا آپ کے پاس سبزی والے کھانے ہیں، یعنی کہ آپ کے پاس ویجیٹیرین کھانے ہیں، اس کو عربی میں کہیں گے هل عندکم اطعمة نباتیہ، هل عندکم اطعمة نباتیہ، هل عندکم کیا تمہارے پاس اطعمہ کھانے ہیں، نباتیہ ویجیٹیرین، اطعمہ نباتیہ کہتے ہیں ویجیٹیرین کھانے کو، هل عندکم اطعمة نباتیہ۔ انگلش میں کہیں گے ڈو یو ہیو ویجیٹیرین ڈشز۔ اس کے بعد ہے
مجھے چمچ دیں، مجھے چمچ دیں، عربی میں کہیں گے آتنی ملعقہ، آتنی ملعقہ، آتنی مجھے دیں، ملعقہ چمچ، چمچ کو ملعقہ کہتے ہیں۔ انگلش میں کہیں گے گیو می اے اسپون۔ اس کے بعد ہے شیف ابھی کھانا پکا رہا ہے، شیف کہتے ہیں باورچی کو۔ عربی میں کہیں گے الشیف یطبخ الطعام الآن، الشیف یطبخ الطعام الآن، الشیف باورچی۔ اب عربی میں شیف کہنے لگے، ویسے طباخ بولا جاتا ہے اس کے لیے، لیکن نئی عربی میں شیف کہتے ہیں۔ یطبخ پکا رہا ہے، الطعام کھانا، الآن ابھی، الشیف یطبخ الطعام الآن، شیف ابھی کھانا پکا رہا ہے، یعنی باورچی ابھی کھانا پکا رہا ہے۔ انگلش میں کہیں گے دا شیف از کوکنگ دا فوڈ ناؤ۔ اس کے بعد ہے کھانا مزیدار ہے، اللہ تمہیں جزائے خیر دے، یعنی کھانا جو بناتا ہے اس کی تعریف کرتے ہوئے اس کو دعا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کھانا مزیدار ہے، اللہ تمہیں جزائے خیر دے۔ اس کو عربی میں کہیں گے الطعام لذیذ جزاک اللہ خیرا، الطعام لذیذ جزاک اللہ خیرا۔ انگلش میں کہیں گے دا فوڈ از ڈیلیشس may اللہ ریوارڈ یو۔ اس کے بعد ہے سروس کے لیے شکریہ، یعنی آپ کہیں ہوٹل وغیرہ میں کھاتے ہیں تو وہاں پہ کیا ہے اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں تو کہتے ہیں سروس کے لیے شکریہ۔ عربی میں کہیں گے شکراً علی الخدمہ، شکراً علی الخدمہ، شکراً علی الخدمہ، خدمہ یعنی سروس، سروس کے لیے شکریہ۔ انگلش میں کہیں گے تھینک یو فار دا سروس، تھینک یو فار دا سروس۔ میں ابھی چاول پکا رہا ہوں، میں ابھی چاول پکا رہا ہوں یا میں ابھی چاول پکا رہی ہوں۔ عربی میں کہیں گے انا اطبخ الارز الان، انا اطبخ الارز الان، انا اطبخ میں پکا رہا ہوں یا پکا رہی ہوں، الارز چاول، الان ابھی، انا اطبخ الارز الان۔ انگلش میں کہیں گے I am cooking rice now۔ اس کے بعد ہے مجھے کھانا پکانے کی ترکیب چاہیے۔ عربی میں کہیں گے اريد وصفة الطبخ، اريد وصفة الطبخ، اريد مجھے چاہیے، وصفہ ترکیب، الطبخ طبخ کہتے ہیں پکانا، یعنی پکانے کی ترکیب، وصفة الطبخ پکانے کی ترکیب، اريد وصفة الطبخ۔ انگلش میں کہیں گے I want the cooking recipe۔ اس کے بعد ہے گوشت کو دیگچی میں ڈال دو۔ عربی میں کہیں گے ضع اللحم فی القدر، ضع اللحم فی القدر، ضع ڈال دو، اللحم گوشت، فی القدر دیگچی میں یا ہانڈی میں، ضع اللحم فی القدر۔ انگلش میں کہیں گے put the meat in the pot۔ اس کے بعد ہے گیس چولہا آن کر دو۔ اس کو عربی میں کہیں گے اشعل موقد الغاز، اشعل موقد الغاز، اشعل آن کر دو، موقد الغاز گیس چولہا، گیس چولہے کو کہتے ہیں موقد الغاز۔ انگلش میں کہیں گے ٹرن آن دا گیس اسٹوو۔ اس کے بعد ہے سبزیاں کاٹ دو، سبزیاں کاٹ دو۔ عربی میں کہیں گے قطع الخضروات، قطع الخضروات، یہاں خا پہ زبر پڑھیں گے، قطع کاٹ دو، خضروات سبزیاں۔ انگلش میں کہیں گے کٹ دا ویجیٹیبلس، کٹ دا ویجیٹیبلس۔ اس کے بعد ہے چاول اچھی طرح دھو دو، چاول اچھی طرح دھو دو۔ عربی میں کہیں گے اغسل الارز جیدہ، اغسل الارز جیدہ، اغسل دھو دو، الارز چاول، جیدہ اچھی طرح، اغسل الارز جیدہ چاول اچھی طرح دھو دو۔ انگلش میں کہیں گے واش دا رائس ویل۔ اس کے بعد ہے کھانا ابھی ابل رہا ہے۔ عربی میں کہیں گے الطعام یغلی الآن، الطعام یغلی الآن، الطعام کھانا، یغلی ابل رہا ہے، الآن ابھی، الطعام یغلی الآن کھانا ابھی ابل رہا ہے۔ انگلش میں کہیں گے the food is boiling now۔ اس کے بعد ہے دیگچی کو ڈھک دو۔ عربی میں کہیں گے غطی القدر، غطی القدر، غطی ڈھک دو، القدر دیگچی۔ انگلش میں کہیں گے کور دا پوٹ۔ اس کے بعد ہے پلیٹ کو میز پر رکھ دو۔ اس کو عربی میں کہیں گے ضع الطبق علی المائدہ، ضع الطبق علی المائدہ، ضع رکھ دو، الطبق پلیٹ کو، علی پر، المائدہ میز پر،
ज़ाइ तबक अलल माइदा, प्लेट को मेज पर रख दो। और अगर हम कहना चाह रहे हैं प्लेट को दस्तरखान पे रख दो तो माइदा की जगह सुफरा कहेंगे, अला सुफरा। इंग्लिश में कहेंगे पुट द डिश ऑन द टेबल। इसके बाद है छुरी ले आओ, छुरी ले आओ। अरबी में कहेंगे अहज़िरी सिक्कीन, अहज़िरी सिक्कीन। अहज़िर ले आओ, हाजिर कर दो, मतलब ले आओ, अस्सिक्कीन छुरी। तो यहाँ पे आप इस तरह इस जुमले को इस्तेमाल कर सकते हैं कई तरह से, जैसे अहज़िरी शाय, चाय ले आओ, अहज़िरिल कहवा, कॉफी ले आओ। तो इस तरीके से आप इस जुमले को इस्तेमाल कर सकते हैं। इंग्लिश में कहेंगे ब्रिंग द नाइफ। इसके बाद है मेज साफ करो या मेज साफ कर दो। अरबी में कहेंगे नज़्ज़िफ़िल माइदा, नज़्ज़िफ़िल माइदा, नज़्ज़िफ़ साफ कर दो, अल माइदा मेज। इंग्लिश में कहेंगे क्लीन द टेबल, क्लीन द टेबल। इसके बाद है प्लेटें धो दो। अरबी में कहेंगे इग़सिलिल अतबाक, इग़सिलिल अतबाक, इग़सिल धो दो, अल अतबाक प्लेटें, इग़सिलिल अतबाक प्लेटें धो दो। इंग्लिश में कहेंगे वॉश द प्लेट्स। इसके बाद है प्लेटें अलमारी में रख दो। इसको अरबी में कहेंगे ज़ाइल अतबाक फिल खिजाना, ज़ा अल अतबाक फिल खिजाना। ज़ा मतलब रख दो, अल अतबाक प्लेटें, अल खिजाना अलमारी, फी माने में, ज़ाइल अतबाक फिल खिजाना प्लेटें अलमारी में रख दो। इंग्लिश में कहेंगे पुट द प्लेट्स इन द कबर्ड। इसके बाद है तेल ज्यादा मत डालो। इसको अरबी में कहेंगे ला तुक्सिरिज़ ज़ैत, ला तुक्सिरिज़ ज़ैत, ला तुक्सिर ना ज्यादा डालो, अज़्ज़ैत तेल। इंग्लिश में कहेंगे डोंट एड टू मच ऑयल। इसके बाद है सब्जियां छील दो। इसको अरबी में कहेंगे कश्शिरिल खज़रवात, कश्शिरिल खज़रवात, कश्शिर छील दो, अल खज़रवात सब्जियां, कश्शिरिल खज़रवात सब्जियां छील दो। इंग्लिश में कहेंगे पील द वेजिटेबल्स। इसके बाद है प्याज काट दो, प्याज काट दो। अरबी में कहेंगे क़त्तिइल बसल, क़त्तिइल बसल, क़त्ति काट दो, अल बसल प्याज। इंग्लिश में कहेंगे कट द ऑनियन। इसके बाद है मिर्च ज्यादा मत डालना, मिर्च ज्यादा मत डालना। इसको अरबी में कहेंगे ला तुक्सिरिल फिलफिल, ला तुक्सिरिल फिलफिल, ला तुक्सिर ना ज्यादा डालो, अल फिलफिल मिर्च, ला तुक्सिरिल फिलफिल। इंग्लिश में कहेंगे डोंट एड टू मच पेपर। इसके बाद है प्लेट गरम है, प्लेट गरम है। अरबी में कहेंगे अत्तबकु साखिन, अत्तबकु साखिन, अत्तबक प्लेट, साखिन गरम है। इंग्लिश में कहेंगे द डिश इज हॉट। इसके बाद है खाना पेश करने के लिए तैयार है, खाना पेश करने के लिए तैयार है। अरबी में कहेंगे अत्तआमु जाहिजुन लित्तक़दीम, अत्तआमु जाहिजुन लित्तक़दीम, अत्तआम खाना, जाहिज तैयार है, लित्तक़दीम पेश करने के लिए। इंग्लिश में कहेंगे द फूड इज रेडी टू बी सर्व। इसके बाद है खाना तैयार है आइए, खाना तैयार है आइए। अरबी में कहेंगे अत्तबकु जाहिजुन तफज़्ज़लु, अत्तबकु जाहिजुन तफज़्ज़लु, अत्तबकु जाहिज, अत्तबक यानी डिश, जाहिज तैयार है, तफज़्ज़लु तशरीफ लाइए, यानी खाने के लिए आइए। इंग्लिश में कहेंगे द डिश इज रेडी प्लीज कम। ये सबसे बेहतरीन खाना है जो मैंने खाया। अरबी में कहेंगे हाज़ा अफ़ज़लु तआमिन अकलतुहु, हाज़ा अफ़ज़लु तआमिन अकलतुहु, हाज़ा अफ़ज़लु तआमिन अकलतुहु। हाज़ा यह, अफ़ज़लु बेहतरीन यानी सबसे ज्यादा बेहतरीन, तआम खाना है, अकलतुहु अकलतु मैंने खाया है, हु जिसे, हाज़ा अफ़ज़लु तआमिन अकलतुहु। इंग्लिश में कहेंगे दिस इज द बेस्ट फूड आई हैव एवर ईटन। इसके बाद है खाना बहुत उम्दा है। अरबी में कहेंगे अत्तआमु मुमताज़ुन जिद्दा, अत्तआमु मुमताज़ुन जिद्दा, अत्तआम खाना, मुमताज़ उम्दा, जिद्दा बहुत, अत्तआमु मुमताज़ुन जिद्दा खाना बहुत उम्दा है। इसको इंग्लिश में कहेंगे द फूड इज एक्सीलेंट। इसके बाद है ये खाना किसने पकाया या ये डिश किसने बनाई। अरबी में कहेंगे मन तबख़ हाज़ा तबक़, मन तबख़ हाज़ा तबक़, मन तबख़ किसने बनाया, किसने पकाया, हाज़ा यह, अत्तबक़ डिश।
من طبخ هذا الطبق، یہ کھانا کس نے بنایا؟ انگلش میں کہیں گے who cooked this dish۔ اس کے بعد ہے کھانا بہت مزیدار تھا، عربی میں کہیں گے الطعام کان لذیذا جدا، الطعام کان لذیذا جدا، الطعام کھانا، کانا تھا، لذیذا مزیدار، جدا بہت، الطعام کان لذیذا جدا، کھانا بہت مزیدار تھا۔ اس کو انگلش میں کہیں گے the food was very delicious۔ اس کے بعد ہے کھانا بہت مزیدار ہے، کھانا بہت مزیدار ہے، عربی میں کہیں گے الطعام لذیذ جدا، الطعام لذیذ جدا، الطعام کھانا، لذیذ مزیدار، جدا بہت، الطعام لذیذ جدا، کھانا بہت مزیدار ہے۔ پیچھے تھا کھانا بہت مزیدار تھا، یہاں پہ کیا ہے؟ کھانا بہت مزیدار ہے، تو عربی میں کہیں گے الطعام لذیذ جدا، انگلش میں کہیں گے the food is very delicious۔ اس کے بعد ہے یہ کھانا شاندار ہے، عربی میں کہیں گے هذا الطعام رائع، هذا الطعام رائع، هذا یہ الطعام کھانا، رائع شاندار، هذا الطعام رائع یہ کھانا شاندار ہے، انگلش میں کہیں گے this food is wonderful۔ اس کے بعد ہے کھانا سب کے لیے کافی ہے، کھانا سب کے لیے کافی ہے، عربی میں کہیں گے الطعام یکفی الجمیع، الطعام یکفی الجمیع، الطعام کھانا، یکفی کافی ہے، الجمیع سب کے لیے، انگلش میں کہیں گے the food is enough for everyone۔ اس کے بعد ہے زیادہ مت کھاؤ، عربی میں کہیں گے لا تأکل کثیرا، لا تأکل کثیرا، لا تأکل نہ کھاؤ، کثیرا زیادہ، انگلش میں کہیں گے ڈونٹ ایٹ ٹو مچ۔ اس کے بعد ہے میرا پیٹ بھر گیا ہے، عربی میں کہیں گے انا شبعت، انا شبعت، یعنی میں کیا ہے؟ فل ہوں یا میرا پیٹ بھر گیا ہے، انگلش میں کہیں گے آئی ایم فل۔ اس کے بعد ہے کیا تم مزید لینا چاہتے ہو یا کیا تم اور لینا چاہتے ہو، عربی میں کہیں گے حل ترید زیادہ، حل ترید زیادہ، یعنی حل ترید کیا تم چاہتے ہو زیادہ، مزید یعنی اور لینا چاہتے ہو، انگلش میں کہیں گے ڈو یو وانٹ مور۔ اس کے بعد ہے مجھے چکنا کھانا پسند نہیں، عربی میں کہیں گے لا احب الطعام الدسم، لا احب الطعام الدسم، لا احب الطعام الدسم، لا احب مجھے پسند نہیں، الطعام کھانا، الدسم چکنا، الطعام الدسم یعنی چکنا کھانا، انگلش میں کہیں گے I don't like greasy food۔ اس کے بعد ہے ہم رات کا کھانا کب کھائیں گے، انگلش عربی میں کہیں گے متى نأكل العشاء، متى نأكل العشاء، متى کب، نأکلو ہم کھائیں گے، العشاء رات کا کھانا، متى نأكل العشاء ہم رات کا کھانا کب کھائیں گے، انگلش میں کہیں گے when will we have dinner۔ اس کے بعد ہے دوپہر کا کھانا مزیدار تھا، عربی میں کہیں گے کان الغداء شہیا، کان الغداء شہیا، کان الغداء دوپہر کا کھانا تھا، شہیا مزیدار، کان الغداء شہیا دوپہر کا کھانا مزیدار تھا، انگلش میں کہیں گے the lunch was tasty۔ اس کے بعد ہے شیف بہت ماہر ہے، یعنی باورچی بہت ماہر ہے، عربی میں کہیں گے الشیف ماہر جدا، الطباخ بھی بولتے ہیں باورچی کو، لیکن جدید عربی میں اب شیف بولتے ہیں، الشیف ماہر جدا، الشیف باورچی ماہر ہے، جدا بہت، اس کو انگلش میں کہیں گے the chef is very skilled۔ اس کے بعد ہے ہم 8 بجے اکٹھے کھائیں گے، اس کو عربی میں کہیں گے نأکل معا فی الساعة الثامنة، نأکل معا فی الساعة الثامنة، نأکل ہم کھائیں گے، معا اکٹھے یا ایک ساتھ، فی الساعة الثامنة 8 بجے، الساعة بجے، الثامنة 8، فی الساعة الثامنة 8 بجے، انگلش میں کہیں گے we will eat together at 8 o'clock۔ اس کے بعد ہے یہ سب سے بہترین ڈش ہے جو میں نے چکھی یا جو میں نے چکھی ہے، عربی میں کہیں گے هذا اجمل طبق ذقته، هذا اجمل طبق ذقته، هذا یہ اجمل سب سے بہترین طبق ڈش ہے
ذقتو میں نے چکھی ہے، ہو جسے، یعنی جسے میں نے چکھا ہے، ذقتہ، ھذا اجمل طبق ذقتہ، یہ سب سے بہترین ڈش ہے جو میں نے چکھی۔ انگلش میں کہیں گے دس از دا بیسٹ ڈش آئی ہیو ٹیسٹڈ۔ اس کے بعد ہے ہر نوالا پچھلے سے زیادہ مزیدار ہے، یا ہر نوالا پہلے والے نوالے سے زیادہ مزیدار ہے۔ عربی میں کہیں گے کل لقمہ اطیب من الاخری، کل لقمہ اطیب من الاخری، کل ہر لقمہ نوالا، اطیب زیادہ مزیدار ہے، من الاخری دوسرے سے یعنی پہلے والے سے، کل لقمۃ اطیب من الاخری، کل لقمۃ اطیب من الاخری، ہر نوالا پچھلے سے زیادہ مزیدار ہے۔ اس کو انگلش میں کہیں گے ایوری بائٹ از ٹیسٹیئر دین دا لاسٹ۔ اس کے بعد ہے کھانا کچن میں تیار ہے، عربی میں کہیں گے الطعام جاہز فی المطبخ، الطعام جاہز فی المطبخ، الطعام کھانا جاہز تیار ہے، فی المطبخ کچن میں، الطعام جاہز فی المطبخ کھانا کچن میں تیار ہے۔ انگلش میں کہیں گے دا فوڈ از ریڈی ان دا کچن۔ اس کے بعد ہے دعوت دینے کا شکریہ، یا دعوت دینے کے لیے شکریہ، عربی میں کہیں گے شکراً علی الدعوہ، شکراً علی الدعوہ، شکراً علی الدعوہ۔ انگلش میں کہیں گے تھینک یو فار دا انویٹیشن۔ اس کے بعد ہے اس دعوت پر اللہ آپ کو برکت دے، عربی میں کہیں گے بارک اللہ فیکم علی ہذہ الولیمہ، بارک اللہ فیکم علی ہذہ الولیمہ۔ انگلش میں کہیں گے may Allah bless you for this feast۔ خوش آمدید، جب مہمان آتا ہے تو ہم اس کو کہتے ہیں خوش آمدید۔ عربی میں کہیں گے اہلا وسہلا بکم، اہلا وسہلا بکم، اور یہاں اگر ایک آدمی ہے تو اسے کہیں گے اہلا وسہلا بک، بکا یا بکی اگر فیمیل ہے۔ اس کو انگلش میں کہیں گے ویلکم، ویلکم۔ اس کے بعد ہے اندر تشریف لے آئیں، اس کو عربی میں کہیں گے تفضل بالدخول، تفضل بالدخول، تفضل بالدخول، دخول مطلب اندر، تفضل بالدخول اندر تشریف لے آئیں، اور اگر کئی لوگ ہیں تو کہیں گے تفضلوا بالدخول۔ اس کو انگلش میں کہیں گے پلیز کم ان۔ اس کے بعد ہے آپ کیسے ہیں، آپ کیسے ہیں، عربی میں کہیں گے کیف حالکم، کیف حالکم، اور اگر ایک آدمی ہے سامنے تو ہم کہیں گے کیف حالوکا، کیف حالوکا، فیمیل ہے تو کہہ دیں گے کیف حالوکی۔ انگلش میں کہیں گے ہاؤ آر یو۔ اس کے بعد ہے امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے، عربی میں کہیں گے ارجو ان تکون بخیر، ارجو ان تکون بخیر، ارجو مجھے امید ہے، ان تکون کہ آپ ہوں گے، بخیر خیریت سے، ارجو ان تکون بخیر مجھے امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ انگلش میں کہیں گے آئی ہوپ یو آر ویل۔ اس کے بعد ہے براہ کرم یہاں بیٹھیں، عربی میں کہیں گے اجلس ہونا من فضلک، اجلس ہونا من فضلک، اجلس بیٹھیے، ہونا یہاں، من فضلک براہ کرم، اجلس ہونا من فضلک۔ انگلش میں کہیں گے پلیز سٹ ہیئر۔ اس کے بعد ہے یہ آپ کی جگہ ہے، عربی میں کہیں گے ہذہ مکانک، ہذہ مکانک، ہذہ یہ مکان جگہ کا آپ کی، ہذہ مکانک یہ آپ کی جگہ ہے۔ انگلش میں کہیں گے دس از یور سیٹ۔ اس کے بعد ہے کیا آپ کو چائے چاہیے یا کافی، یعنی ہم پوچھتے ہیں کہ آپ چائے پینا پسند کریں گے یا کافی، عربی میں کہیں گے هل تريد شرب الشاي او القهوة، هل تريد شرب الشاي او القهوة، هل تريد کیا آپ چاہتے ہیں، شرب الشاي چائے پینا، شرب مطلب پینا، الشاي چائے، او یا القهوة کافی، هل تريد شرب الشاي او القهوة آپ چائے پینا پسند کریں گے یا کافی لینا پسند کریں گے۔ انگلش میں کہیں گے would you like tea اور کافی۔ اس کے بعد ہے میں آپ کو کچھ پیش کرنا چاہتا ہوں، انگلش میں عربی میں کہیں گے اريد ان اقدم لكم شيئا، اريد ان اقدم لكم شيئا، اريد میں چاہتا ہوں، ان اقدم پیش کرنا، لکم آپ کے لیے، شیئا کچھ، اور اگر ایک آدمی ہے تو ہم کہیں گے لکا، کم کے بجائے لکا کہیں گے، اريد ان اقدم لك شيئا۔
उरीदु अन उक़द्दिम लकुम शैआ, इंग्लिश में कहेंगे आई वांट टू ऑफर यू समथिंग। इसके बाद है यह आपके लिए है, अरबी में कहेंगे हादा लक, हादा लक, हादा यह लक आपके लिए है, इंग्लिश में कहेंगे दिस इज फॉर यू। इसके बाद है खाना जल्द तैयार हो जाएगा, अरबी में कहेंगे अत्तामु सयकूनु जाहिज़न करीबन, अत्तामु सयकूनु जाहिज़न करीबन, अत्तामु खाना, सयकूनु हो जाएगा, जाहिज़ा तैयार, करीब मतलब करीबी जल्दी। इंग्लिश में कहेंगे द फूड विल बी रेडी सून। इसके बाद है क्या आप हमारे साथ खाना चाहेंगे, इसको अरबी में कहेंगे हल तुरीदु अन ताकुला माना, हल तुरीदु क्या आप चाहते हैं, अन ताकुला खाना, माना हमारे साथ, हल तुरीदु अन ताकुला माना क्या आप हमारे साथ खाना चाहेंगे, इसको इंग्लिश में कहेंगे वुड यू लाइक टू ईट विद अस। इसके बाद है बराहे करम मेज पर आ जाएं या दस्तरखान पर आ जाएं, इसको अरबी में कहेंगे तफज़्ज़ल अलल माइदा, तफज़्ज़ल अलल माइदा, तफज़्ज़ल बराहे करम अलल माइदा यानी दस्तरखान पर, मतलब यह है कि दस्तरखान पे आ जाएं। इंग्लिश में कहेंगे प्लीज कम टू द टेबल। इसके बाद है उम्मीद है आप खाने से लुत्फ अंदोज होंगे, अरबी में कहेंगे नरजू अन तस्तमतिआ बिलवजबा, नरजू अन तस्तमतिआ बिलवजबा, नरजू हमें उम्मीद है, अन तस्तमतिआ कि आप लुत्फ अंदोज होंगे, बिलवजबा खाने से, वजबा कहते हैं खाने की मिकदार को। ये इंग्लिश में कहेंगे वी होप यू इंजॉय द मील। इसके बाद है क्या आप मजीद खाना चाहेंगे, इसको अरबी में कहेंगे हल तुरीदु मजीदम मिनत तआम, हल तुरीदु मजीदम मिनत तआम, हल तुरीदु क्या आप चाहेंगे, मजीदम मजीद यानी ज़्यादा, मिनत ताम खाना, हल तुरीदु मजीदम मिनत ताम क्या आप और खाना चाहेंगे, इंग्लिश में कहेंगे वुड यू लाइक मोर फूड। इसके बाद है शर्माए नहीं जितना चाहें खाएं, अरबी में कहेंगे ला तस्तही कुल कमा तुरीदु, ला तस्तही कुल कमा तुरीदु, ला तस्तही शर्माए नहीं, कुल खाएं, कमा तुरीदु जितना चाहें, कुल खाएं, कमा तुरीदु जितना आप चाहें, इंग्लिश में कहेंगे डोंट बी शाय ईट एज मच एज यू वांट। इसके बाद है बराहे करम खाना तनाउल फरमाएं, अरबी में कहेंगे तफज़्ज़लू बित्ताम, अगर कई लोग हैं तो कहेंगे तफज़्ज़लू बित्ताम, और अगर एक है तो कहेंगे तफज़्ज़ल बित्ताम, बराहे करम खाना तनाउल फरमाएं या खाना शुरू करें, इंग्लिश में कहेंगे प्लीज हैव द फूड। इसके बाद है हम आपको अपनी बेहतरीन चीज़ पेश करते हैं, इसको अरबी में कहेंगे नुक़द्दिमु लकुम अफ़ज़ल मा इंदना, नुक़द्दिमु लकुम अफ़ज़ल मा इंदना, नुक़द्दिमु हम पेश करते हैं, लकुम आपके लिए, अफ़ज़ल मा इंदना यानी बेहतरीन चीज़ जो हमारे पास है, इंग्लिश में कहेंगे वी प्रेजेंट टू यू द बेस्ट वी हैव। इसके बाद है यह खाना खास आपके लिए तैयार किया गया है, इसको अरबी में कहेंगे हाज़ा ताआमु मुअद्दुन खुसूसन लकुम, हाज़ा ताआमु मुअद्दुन खुसूसन लकुम, हाज़ा ताआमु, हाज़ा यह अताम खाना, मुअद्द तैयार किया गया है, खुसूसन खुसूसी तौर पे, ख़ास तौर पे, लकुम आपके लिए, हाज़ा ताआमु मुअद्द खुसूसन लकुम ये खाना ख़ास तौर से आपके लिए तैयार किया गया है, इंग्लिश में कहेंगे दिस फूड इज़ स्पेशली प्रिपेयर्ड फॉर यू। इसके बाद है हमारा घर आपका घर है, अरबी में कहेंगे बैतुना बैतुकुम, एक शख्स है तो बैतुका कहेंगे बैतुना बैतुका, बैतुना बैतुकुम हमारा घर आपका घर है, आवर होम इज़ योर होम। इसके बाद है आप अपने लोगों में है, आप अपने लोगों में, अरबी में कहेंगे अंता बैना अहलिक, अंता बैना अहलिक, अंता आप, बैना दरमियान, अहलिका अपने लोगों के दरमियान, अंता बैना अहलिक आप अपने लोगों के दरमियान में, इंग्लिश में कहेंगे यू आर अमंग योर फैमिली। इसके बाद है हमें खुशी है कि आप हमारे साथ हैं, अरबी में कहेंगे नहनु सुअदाउ बिवुजूदिकुम माना, नहनु सुअदाउ
बिवुजूदिकुम माना, नहनु हमें सुआदा खुशी है, बिवुजूदिकुम आपके मौजूद होने की वजह से, माना अपने साथ। यहाँ पे आप कह सकते हैं अना सईदुन बिवुजूदिकुम, और अगर एक आदमी है तो कहेंगे बिवुजूदिका, अना सईदुन बिवुजूदिका माना। इंग्लिश में कहेंगे वी आर हैप्पी टू हैव यू विद अस। इसके बाद है ये आपके लिए एक छोटा सा तोहफा है। अरबी में कहेंगे हादिही हदियतुन सगीरतुन लकुम, हादिही हदियतुन सगीरतुन लकुम। हादिही ये, हदियतुन हदिया तोहफा, सगीरतुन छोटा, लकुम आपके लिए। एक आदमी है तो लका कहेंगे। हादिही हदियतुन सगीरतुन लकुम, यह आपके लिए एक छोटा सा तोहफा है। इंग्लिश में कहेंगे दिस इज अ स्मॉल गिफ्ट फॉर यू। इसके बाद है आपकी आमद का शुक्रिया। अरबी में कहेंगे शुक्रन लिज़ियारतिकुम, शुक्रन लिज़ियारतिकुम, शुक्रन लिज़ियारतिकुम। इंग्लिश में कहेंगे थैंक यू फॉर योर विजिट। इसके बाद है उम्मीद है आप दोबारा आएंगे। अरबी में कहेंगे नअमुलु अन तज़ूरना मर्रतन उखरा, नअमुलु अन तज़ूरना मर्रतन उखरा, नअमुलु मुझे उम्मीद है, हमें उम्मीद है, अन तज़ूरना कि आप दोबारा आएंगे। तज़ूर का मतलब होता है ज़ियारत करना, मतलब आप दोबारा आएंगे, मर्रतन उखरा दोबारा। इंग्लिश में कहेंगे वी होप यू विजिट अस अगेन। इसके बाद है खुदा हाफिज। अरबी में कहेंगे फ़ी अमानिल्लाह। इंग्लिश में कहेंगे इन द प्रोटेक्शन ऑफ अल्लाह। से पहला लफ्ज़ है खाना, खाना। इसको अरबी में कहते हैं तोआम, तोआम, तोआम या अत्तोआम। इसका मतलब होता है खाना। इंग्लिश में कहते हैं फूड, फूड। इसके बाद है पीना या मशरूब, मशरूब यानी कोई भी पीने वाली चीज़। अरबी में कहते हैं शराब, शराब। इसको इंग्लिश में कहते हैं ड्रिंक, ड्रिंक। इसके बाद है रोटी, रोटी। इसको अरबी में कहते हैं खुब्ज, खुब्ज, खुब्ज या अल खुब्ज। इंग्लिश में कहते हैं ब्रेड। इसके बाद है पानी, पानी। इसको अरबी में कहते हैं मा, मा, माउन मतलब पानी। इंग्लिश में कहते हैं वाटर। इसके बाद है गोश्त, गोश्त। अरबी में कहते हैं लहम, लहम, लहम का मतलब होता है गोश्त। इंग्लिश में कहते हैं मीट। इसके बाद है मछली, मछली। अरबी में कहते हैं समक, समक मतलब मछली, फिश। इसके बाद है मुर्गी या मुर्गा। अरबी में कहते हैं दजाज, दजाज। इंग्लिश में कहते हैं चिकन, चिकन। इसके बाद है चावल, चावल। अरबी में इसको कहते हैं अरुस, अरुस, अरुस का मतलब चावल। इंग्लिश में कहते हैं राइस। इसके बाद है दूध। अरबी में इसको कहते हैं हलीब, हलीब। इंग्लिश में कहते हैं मिल्क। इसके बाद है पनीर, पनीर। इसको अरबी में कहते हैं जुबन, जुबन, जुबन का मतलब पनीर। इंग्लिश में कहते हैं चीज़। इसके बाद है मक्खन। इसको अरबी में कहते हैं जुबदा, जुबदा, जुबदा या अजुबदा। इसको इंग्लिश में कहते हैं बटर, बटर। इसके बाद है तेल, तेल। अरबी में कहते हैं जैत, जैत, जैत का मतलब तेल। इंग्लिश में कहते हैं ऑयल। इसके बाद है खजूर, खजूर। अरबी में कहते हैं तम्र, तम्र, तम्र का मतलब खजूर। इंग्लिश में कहते हैं डेट्स। इसके बाद है चीनी या शक्कर। अरबी में कहते हैं सुक्कर, सुक्कर, सुक्कर का मतलब चीनी। इंग्लिश में कहते हैं शुगर। इसके बाद है नमक, नमक। अरबी में कहते हैं मिल्ह, मिल्ह, मिल्ह का मतलब नमक। इंग्लिश में कहते हैं सॉल्ट। इसके बाद है अंडा, अंडा। इसको अरबी में कहते हैं बैग, बैग, बैग का मतलब अंडा। इंग्लिश में कहते हैं एग। इसके बाद है शहद, शहद। इसको अरबी में कहते हैं असल, असल, असल का मतलब शहद। इंग्लिश में कहते हैं हनी। इसके बाद है सब्जियां, सब्जियां। अरबी में कहते हैं खज़रवात, खज़रवात यानी सब्जियां। इंग्लिश में कहते हैं वेजिटेबल्स। इसके बाद है आलू, आलू। अरबी में कहते हैं बतौतीस, बतौतीस, बतौतीस का मतलब आलू। इंग्लिश में कहते हैं पोटैटो। इसके बाद है प्याज, प्याज। इसको अरबी में कहते हैं बसल, बसल यानी प्याज। इंग्लिश में कहते हैं ऑनियन, ऑनियन। इसके बाद है टमाटर। अरबी में कहते हैं तोमातिम, टमाटर को अरबी में कहते हैं तोमातिम। इंग्लिश में कहते हैं टोमेटो। इसके बाद है खीरा, खीरा। इसको अरबी में कहते हैं खियार, खियार, खियार मतलब
کھیرا، انگلش میں کہتے ہیں کیوکمبر، کیوکمبر۔ اس کے بعد ہے مرچ، مرچ، عربی میں کہتے ہیں فلفل، فلفل، اس کا مطلب ہوتا ہے مرچ، انگلش میں کہتے ہیں پیپر۔ اس کے بعد ہے گاجر، گاجر، اس کو عربی میں کہتے ہیں جسر، جسر، جسر کا مطلب گاجر۔ اس کے بعد ہے سلاد، سلاد، عربی میں کہتے ہیں سلطہ، سلطہ، سلطۃ یا سلطہ، اس کا مطلب ہوتا ہے سلاد، انگلش میں کہتے ہیں سالڈ۔ اس کے بعد ہے چائے، چائے، عربی میں کہتے ہیں شائے، شائے یعنی چائے، انگلش میں کہتے ہیں ٹی۔ اس کے بعد ہے کافی، عربی میں کہتے ہیں قہوہ، قہوہ، قہوہ مطلب کافی، انگلش میں بھی کافی۔ اس کے بعد ہے جوس، جوس، عربی میں کہتے ہیں عصیر، عصیر، عصیر کا مطلب جوس، انگلش میں بھی جوس۔ اس کے بعد ہے سرکہ، سرکہ، عربی میں کہتے ہیں خل، خل، خل کا مطلب سرکہ، انگلش میں کہتے ہیں ونیگر۔ اس کے بعد ہے دال، دال، اس کو عربی میں کہتے ہیں بقل، بقل، بقل کا مطلب دال، انگلش میں کہتے ہیں لینٹلس، لینٹلس۔ اس کے بعد ہے پھل، پھل، عربی میں کہتے ہیں فاکیہ، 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 انگلش میں کہتے ہیں فروٹس۔ اس کے بعد ہے سیب، سیب، عربی میں کہتے ہیں تفاح، تفاح، تفاح مطلب سیب، ایپل۔ اس کے بعد ہے کیلا، کیلا، عربی میں کہتے ہیں موز، موز، موز کا مطلب کیلا۔ اس کے بعد ہے سنترہ، سنترہ، عربی میں کہتے ہیں برتقال، برتقال، برتقال کا مطلب سنترہ، اورنج۔ اس کے بعد ہے انگور، انگور، عربی میں کہتے ہیں عنب، عنب، عنب کا مطلب انگور، گریپس۔ اس کے بعد ہے تربوز، تربوز، عربی میں کہتے ہیں بطیخ، بطیخ، بطیخ کا مطلب تربوز، واٹر میلن۔ اس کے بعد ہے انار، انار، عربی میں کہتے ہیں رمان، رمان، رمان کا مطلب انار۔ اس کے بعد ہے اخروٹ، اخروٹ، اس کو عربی میں کہتے ہیں جوس، جوس، جوس کا مطلب اخروٹ، والنٹ۔ اس کے بعد ہے بادام، بادام، اس کو عربی میں کہتے ہیں لوز، لوز، لوز کا مطلب بادام۔ اس کے بعد ہے پستہ، پستہ، اس کو عربی میں کہتے ہیں فستق، فستق، فستق کا مطلب پستہ۔ اس کے بعد ہے کاجو، کاجو، اس کو عربی میں کہتے ہیں کاجو، کاجو۔ اس کے بعد ہے انجیر، انجیر، اس کو عربی میں کہتے ہیں تین، تین یعنی فیگ۔ اس کے بعد ہے برگر، برگر، اس کو عربی میں کہتے ہیں برغر، برغر، برگر کو برگر کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہے سینڈوچ، سینڈوچ، عربی میں کہتے ہیں ساندویش، ساندویش، ساندویش یعنی سینڈوچ۔ اس کے بعد ہے کدو، کدو، اس کو عربی میں کہتے ہیں دبا، دبا، دبا کا مطلب کدو۔ اس کے بعد ہے ککڑی، ککڑی، اس کو عربی میں کہتے ہیں قصہ، قصہ، قصہ کا مطلب ککڑی۔ اس کے بعد ہے لہسن، اس کو عربی میں کہتے ہیں سوم، سوم، سوم کا مطلب لہسن۔ اس کے بعد ہے بینگن، بینگن، عربی میں کہتے ہیں باذنجان، باذنجان، باذنجان کا مطلب بینگن۔ اس کے بعد ہے سالن، سالن، عربی میں کہتے ہیں ادام، ادام، ادام۔ اس کے بعد ہے گیہوں، گیہوں، اس کو عربی میں کہتے ہیں قمح، قمح، قمح کا مطلب گیہوں، ویٹ۔